अस्सलाम वालेकुम। नाज स्टोरीज में मैं आपको एक नई दिलचस्प नावल चलो तोड़ो कसम इकरार करें मैं खुशामदीद कहती हूँ। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की तरफ। और कहाँ आज मैं इसके लिए गिफ्ट लिए खड़ी थी। एक आधे सेकंड की हैरानगी के बाद उसने दोनों चीजें थाम ली और बोला, थैंक यू। मैं फौरन ही दरवाजे की तरफ बढ़ गई थी। दरवाजे से निकलते हुए मैंने मुड़कर देखा तो वो कार्ड खोल कर पढ़ रहा था। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई थी। इसके चेहरे पर छाई हुई शौक मुस्कुराहट को देखते हुए मैं अपने कमरे में वापस आ गई। दरवाजा बंद करके मैं बेड पर गिरते हुए अपनी बहादुरी और जीदारी को खुद की ही शाबाश दी। फरहाना कमबख्त ने अभी तक फोन नहीं किया। फिर मैं उमर के साथ चली जाऊंगी तो मोहतरमा नाराज होंगी कि इन्हें सारी रवादात सुनाए बगैर चले गए। मैं फरहाना को बुरा कह रही थी। ये नहीं सोचा कि इसे तो 10:30 बजे फोन करना था, जबकि अभी महज 9:30 बजे हैं। इस वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई तो मेरा दिल धड़क उठा। अल्लाह, ये फरहाना को आज मैं गुरु मान की कितना दुरुस्त अंदाजा लगाया था इसने। लेकिन मुझे तो शर्म आ रही है कि मैं उमर का सामना कैसे करूंगी। अभी मैं ये सोच ही रही थी कि मरियम की आवाज सुनाई दी, आपी दरवाजा खोलें, आपको मम्मा बुला रही हैं। वो बाहर से चलाकर बोली तो मैं एकदम अपने हवास में वापस आई और दरवाजा खोलकर बाहर निकली। मुझे किचन की तरफ जाता देखकर वो कहने लगी, मम्मा अपने कमरे में है। मुझे ये इत्तला फराहम करके वो अपने कमरे में चली गई थी। मैं अपने ख्यालों में गुम मम्मा के कमरे में दाखिल हुई। मम्मा इधर से उधर गुस्से से टहल रही थी और सामने सोफे पर उमर बैठा था। मैंने एक नज़र इसके शरारत से मुस्कुराते हुए चेहरे पर डाली और दूसरी मम्मा पर जो बड़े गुस्से और जलाल में नजर आ रही थी। मुझे अंदर दाखिल होता देखकर उन्होंने अपनी मार्च पास बंद न की। कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं अपनी हैरानगी छुपाते हुए सादतमंदी से सर झुकाकर बोली, जी मम्मा, आपने बुलाया था। मम्मा जो गुस्से में जलती हुई दीवार तक पहुंची थी, मेरी बात पर रुककर मेरी तरफ देखने लगी। चंद लम्हों तक बड़े जाहो जलाल के साथ मुझे घूरती रही। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि हुआ क्या है। मेरे ख्याल में तो आज मैंने सारे दिल में कोई ऐसी हरकत नहीं की जो मम्मा के गुस्से का बायस बनती हो। फिर अचानक वो मेरी तरफ बढ़ी और बेड से कुछ उठाकर मेरे मुंह पे दे मारा। क्या है ये?" इनकी फेंकी हुई अशिया देखकर मेरे कदमों तले जमीन निकल गई। मेरी हालत एक का तो अंदाजा लगाना ही मुश्किल था। मेरा ही दिया हुआ कार्ड और गिफ्ट मेरे कदमों में पड़ा था। तुम इतनी बेहुदा और बेलगाम हो जाओगी, मैं सोच भी नहीं सकती। मैं मम्मा के गुस्से से डरी सहमी सर झुकाए कांप रही थी। मुझे सारी कायनात गर्दिश करते हुए महसूस हो रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे अभी गिर जाऊंगी, काश जमीन फटे और मैं इसमें समा जाऊं। मेरी मुसलसल चुप पर मामा का गुस्सा मजीद बढ़ गया। बोलो, जवाब दो, क्यों की तुमने ये इतनी गिरी हुई हरकत? उन्होंने एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर दे मारा। मेरी मम्मा ने पहली मर्तबा मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा था। मैं चुपचाप सर झुकाए खड़ी थी। खौफ के मारे से आंखों से आंसू भी नहीं निकल रहे थे। और वो तो उमर ने मुझे लाकर ये चीजें दी। पहले उग जाओ फिर इश्क कर लेना। पता नहीं कैसी बुरी दोस्तें बनाई हैं तुमने। बस आज से सारी दोस्तियां खत्म। और अगर मैंने तुम्हारी कोई शिकायत सुनी तो पढ़ाई से उठा लूंगी। और अब दूर हो जाओ मेरी नजरों से। मम्मा दाढ़ी में पता नहीं कैसे कदम उठाते अपने कमरे में आई। कब के रुके हुए आंसू बह निकले। मैं बड़ी शिद्दत से फूट फूट कर रो रही थी। थोड़ी थोड़ी देर बाद कमरे के बाहर फोन की घंटी बजती रही, मगर मैं बेखबर रोती रही यहाँ तक कि सुबह हो गई। वो मेरी जिंदगी की बदतरीन ईद थी। मैं बिस्तर पर पड़ी सिसक रही थी और दुआएं मांग रही थी, या अल्लाह, मैं मरना चाहती हूँ, इस जिल्लत के बाद जीने को जी नहीं चाहता। मैं तकिए में मुंह छुपाए खुदा को पुकार रही थी। पापा वगैरह ईद की नमाज पढ़कर आ गए, इसीलिए नीचे से खूब शोर शराबे की आवाजें आ रही थी। सबसे बुलंद और खुशी से भरपूर आवाज उमर की थी। इस वक्त मेरे कमरे का दरवाजा खोलकर मम्मा अंदर आई और बड़ी बेरुखी से बोली, ज्यादा मजलूम बनने की जरूरत नहीं, फौरन कपड़े बदल कर नीचे आओ, सब लोग पूछ रहे हैं। वो दो टोक अंदाज में हुक्म सादिर करके मामा कमरे से बाहर चली गई। मैं इनके सर्दो सपाट लहजे से खाइफ होती उठ बैठी। मुंह हाथ धोकर कपड़े बदले, बालों में ब्रश किया और बड़े बुरे दिल के साथ सुस्त रफ्तारी के साथ चलती हुई नीचे आ गई। हालांकि ईद के लिए मैंने मैचिंग ज्वेलरी, चूड़ियां वगैरह सब चीजें खरीदी हुई थी, मगर इस वक्त किसी सजावट और तैयारी के बगैर मैं लाउंज में आ गई।
सामने ही डैडी मरियम के से मेरे बारे में पूछ रहे थे। मुझे आता देखकर मुस्कुराते हुए कहने लगे, लो आ गई हमारी बेटी, आ जाओ, ईद नहीं लोगी क्या? वो बड़े प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरते हुए बोले तो मेरी आंखें भर उठी। मैंने आंखों में आंसू पीछे धकेले। क्या फायदा है सबके सामने अपने आप को जाहिर करने का? मुझे मालूम था ये राज सिर्फ मेरे मम्मा और उमर के बीच है। आखिर मम्मा की लाडली इज्जत भी तो अजीज थी। अब जो कोई मुझे रोता हुआ देख लेता तो जरूर इसकी वजह दरियाफ्त करता। इसीलिए मैंने खुद को बमुश्किल संभाल कर जबरदस्ती मुस्कराई। ऐसा करते हुए मुझे कितनी तकलीफ हुई ये मैं जानती हूँ। मेरा दिल रो रहा था, मैं अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाने पर मजबूर थी। सामने ही वो सफेद काटन के शलवार कमीज पहने खड़ा था। मेरा दिल चाह रहा था कि इस वक्त कोई बंदूक होती तो मैं सारा रिवॉल्वर इसके ऊपर खाली कर देती। वो मुस्कुराते हुए मेरी तरफ देख रहा था। सब खुश थे। जाहिर है ईद का दिन था, खुशियों और मुसरतों का मौका था। खूब चहल पहल और रौनक थी, मगर मेरा दिल किसी चीज में नहीं लग रहा था। इसकी खुद पर मरकूज नजरें मेरा दिमाग खराब कर रही थी। डाइनिंग टेबल पर मेरे सामने बैठा वो बड़ी शरारत से मेरी आंसू बड़ी निगाहों में देख रहा था। हाँ, ये तो वही है मेरा परसों पुराना दुश्मन। मेरे इसके बीच सिर्फ दुश्मनी का रिश्ता है। क्यों मैंने ये बात बुला दी? इस बात की सजा तो मुझे मिलनी चाहिए थी। दादी मेरी मुसलसल खामोशी से परेशान हुई और बोली, सूफिया, मुझे लगता है ताबी की तबीयत नहीं ठीक। देखो तो कैसा चेहरा उतरा हुआ है। जिनकी में पहली दफा दादी मेरे लिए फिक्रमंद हो रही थी। इसकी बात पर मम्मी ने मेरी तरफ देखा और बोली, हाँ इसकी तबीयत खराब है। क्यों ताबी, कैसी है तबीयत तुम्हारी? तुमने मेहंदी में नहीं लगाई? मैं जवाब देने की पोजीशन में नहीं थी। मुंह से एक लफ्ज भी निकलने से पहले आंसू निकल जाते, इसलिए चुपचाप सर झुकाए बैठी रही। मेरी कैफियत देखते हुए मामा बोली, हाँ इसकी तबीयत ठीक नहीं, जाओ तभी कमरे में जाकर आराम करो। मामा की इजाजत मिलते ही मैं फौरन उठ खड़ी हुई और फिर कमरे में आकर दोबारा रोने लगी। मरियम के हाथ मेरे लिए खाना भिजवा दिया कि मैंने खाए बगैर वापस कर दिया और सारा दिन कुछ खाए बगैर रोती हुई गुजार दिया। नतीजन अगले दिन मुझे बुखार चढ़ गया। मम्मा सारी नाराजगी बुलाए ठंडे पानी की पट्टियां मेरे सर पर रखती रही। डॉक्टर को बुलाया गया। पूरा घर मेरे कमरे में जमा हो गया। बुखार का जोर टूटा तो सबने सुकून का सांस लिया। इससे अगले रोज मेरी तबीयत काफी बेहतर थी। मैं बेड पर बैठी मैगजीन पढ़ रही थी जब हल्की सी दस्तक के साथ उमर अंदर आया। इसको देखकर मैं गुस्से से पागल होने लगी। कैसी है तबीयत तुम्हारी? अब बड़े मीठे मीठे लहजे में दरियाफ्त कर रहा था। मैंने मैगजीन बंद करके साइड पर टच फेंका और बेड से उठ खड़ी हुई। वो अभी तक मेरे जवाब का मुंतजिर बड़ी शराफत से खड़ा था, मगर इसकी शराफत के पीछे छुपी खबासत को अच्छी तरह पहचान चुकी थी। अब मैं जिंदगी में एक लफ्ज भी नहीं कहना चाहती थी, ना लड़ाई ना झगड़ा। इसलिए यूं ही छोड़कर खुद कमरे से बाहर आ गई और मम्मा के कमरे में जाकर लेट गई। जरा गौर किया तो अपने आप पर बहुत गुस्सा आया कि दोस्तों के उल्टे सीधे मशवरों पर अमल करने की क्या जरूरत थी। मम्मा की नजरों में भी गिरी। वो समझ रहा होगा कि मैं इसके इश्क में पागल हो गई हूँ। इसे क्या पता मेरे दोस्तों की पढ़ाई हुई पट्टियां थी। ईद की छुट्टियों के बाद कॉलेज खुल गया, मगर मेरा दिल जाने को नहीं चाह रहा था। इस रोज मैं सीढ़ियां चढ़ती हुई ऊपर आई और सामने सीढ़ी से निकलता नजर आया। मैं इसको नजरअंदाज करके साइड से होकर गुजरने लगी। आजकल मेरा और इसका इत्तेफाकन ही सामना होता था। दोपहर और रात का खाना मैं भूख का शोर मचाकर सबसे पहले खा लेती और फिर कभी फौरन सोने और पढ़ने का बहाना करके अपने कमरे में बंद हो जाती। मुझे खामोशी से गुजरता देखकर मेरे सामने फैल कर खड़ा हो गया और मुझे रुकना पड़ा। क्या बात है, आज तुम पढ़ने नहीं आ रही? वो ऐसे बोल रहा था जैसे हमारे बीच कुछ हुआ ही ना हो। मैंने इसकी बात का कोई जवाब दिए बगैर सीढ़ियों की तरफ बढ़ने लगी तो उसने मेरा हाथ पकड़कर रोक लिया। तुम्हें क्या तकलीफ है? मेरी बात का जवाब देकर जाओ। मैंने इसके हाथ से अपना हाथ आजाद करवाने की कोशिश की, मगर कामयाबी ना हुई तो चीख कर दादी को आवाज़ें देने लगी। दादी दादी जल्दी आए। मेरे चीखने पर बेख्तियार बुखला कर उसने मेरा हाथ छोड़ दिया और मैं इस पर नजर डाले बगैर अपने कमरे में दाखिल हो गई। इस वाकये के बाद इसने दोबारा मुझे से बात करने की कोशिश नहीं की। इन दिनों डैडी से पढ़ने के लिए अमेरिका भेजने की तैयारी कर रहे थे, इसलिए वो कम ही घर पर टिकता था। इस वाकये को कमोबेश महीना होने वाला था। मैं बावजूद मामा के कहने के कॉलेज नहीं जा रही थी। मम्मा ने
کچھ دنوں کے بعد تو مجھے کچھ نہ کہا، نہ صفائی مانگی، نہ برا بلا کہا، بلکہ اس قصے کو ہی ایک طرف کر کے نظر انداز کرنے کی کوشش کی تھی۔ میں اپنی انسلٹ نظر انداز نہیں کر سکتی تھی، کبھی نہیں۔ میری فرینڈز کے فون آتے، میں بات کرنے سے انکار کرتی تھی۔ پتہ نہیں باقی سب کو میرے کالج نہ جانے پر مما نے کیا وجہ بتائی، کسی نے مجھ سے نہیں پوچھا۔ جتنی دیر وہ گھر پر ہوتا میں سب کے ساتھ رہتی، جیسے ہی آتا میں بہانے سے اپنے کمرے میں بند ہو جاتی۔ پھر اس مشقت سے میری جان چھوٹی اور وہ امریکہ چلا گیا۔ جس روز وہ جا رہا تھا اس گھر بھر میں خوب رونا مچا ہوا تھا۔ ممی، ڈیڈی، دادی تینوں خوب زور و شور کے ساتھ رو رہی تھی۔ میں نے مما کو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ میں اسے چھوڑنے ایئرپورٹ نہیں جاؤں گی۔ دادی اور میرے علاوہ سب اسے سی آف کرنے ایئرپورٹ پر گئے۔ میں اسے خدا حافظ کہنے کی بھی روادار نہ تھی، اس لیے جس وقت وہ جانے کے لیے نکل رہے تھے میں نہانے گھس گئی، اور جب یہ اطمینان ہوا کہ وہ جا چکے ہیں تو اس وقت باتھ روم سے نکلی۔ اس کے جانے کے بعد میں نے سکون کا سانس لیا۔ اب میں اس کی منحوس صورت زندگی بھر نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ اس کے جانے کے بعد دادی بے حد اداس رہنے لگی، اٹھتے بیٹھتے اس کا ذکر لے بیٹھتی۔ اگر اسے پتہ چل جاتا کہ میں اس کے لاڈلے کے جانے پر جشن منا رہی ہوں تو وہ مجھے کچا چبا جاتی۔ میرے امتحانوں کی تیاری میں صرف 3 مہینے رہ گئے تھے اور میری کوئی تیاری نہ تھی۔ سارا سال تو ہم لوگوں نے کھیل تماشوں میں گزارا۔ ماں نے مجھے کالج آنے پر مجبور کیا تو میں بالآخر مان گئی۔ کالج میں وہ لوگ گلہانہ انداز میں میری طرف بڑھی، مگر میں نے کسی سے بات نہ کی۔ میری بے رخی پر وہ لوگ چپ ہی ہو گئی۔ میں بڑی توجہ اور لگن کے ساتھ پڑھائی کرنے لگی۔ اب میں نہیں چاہتی تھی کہ مما کو مجھ سے کوئی شکایت ہو۔ مجھے ان کی نظروں میں سرخرو ہونا تھا، اپنا اعتبار بحال کرنا تھا۔ اس لیے میں دن رات محنت کر کے پڑھ رہی تھی، یہاں تک کہ کبھی کبھار مما مجھے ٹوک دیتی، تابی بیٹا تھوڑی دیر سو جاؤ، تابی تھوڑا آرام کر لو، کب سے پڑھ رہی ہو۔ مگر مجھ پر ایک عجیب سا جنون سوار تھا۔ مجھے اب خود کو ثابت کر کے دکھانا تھا کہ میں نالائق اور نکمی نہیں ہوں۔ میں ماما کے لیے فخر کا باعث بننا چاہتی ہوں۔ مجھے اس دن کا شدت سے انتظار تھا جب میں اس قابل ہو سکوں کہ ماما مجھے کہہ سکیں، تابی میری بیٹی بہت ذہین ہے، مجھے اپنی بیٹی پر ناز ہے۔ یہ جملہ سننے کے لیے میں نے انتھک محنت کی شروع کر دی۔ امتحانات شروع ہوئے اور ختم ہو گئے، ہم لوگ سیکنڈ ایئر میں آ گئے، کلاسز شروع ہوئی۔ میری اپنے دوستوں کے ساتھ وہی رویہ تھا۔ وہ میرے پاس آتی، میں رسمی سا ہیلو ہائی کہہ کر ہاتھ ملاتی اور وہاں سے چل دیتی۔ پھر رفتہ رفتہ مجھے احساس ہوا کہ میرا رویہ درست نہیں۔ دوستوں نے مجھے میرے گلے پر چھری رکھ کر تو نہیں مجبور کیا تھا، عمر کو ضرور کاٹ دوں۔ سب سے بڑی بات یہ تھی کہ میں خود ہی ان کی سب باتوں کے لیے دل و جان سے مادہ ہو گئی تھی۔ اپنی غلطی کا احساس ہوا تو میں نے ان سے رویے کی معذرت کی اور پہلے کی طرح اچھی فرینڈز بن گئی۔ اس دن کے بارے میں ان لوگوں کو پوچھنے کی ہمت نہیں ہوئی، مگر تجسس تھا۔ میری ناراضگی کے خوف سے انہوں نے پوچھا نہ تھا۔ میں نے خود ہی مختصر سے الفاظ میں تھوڑا بہت ان لوگوں کو اس دن کا احوال سنایا تو فرحانہ نے مجھ سے بہت معافی مانگی کہ اس کی وجہ سے مجھے اتنی شرمندگی اٹھانی پڑی۔ وہ بیچاری باقاعدہ رو پڑی۔ میں نے اسے چپ کروایا اور کہا کہ اس سے میں کسی اور کا نہیں قصور، غلطی میری تھی۔ اب اس ٹاپک کو بند کرو، میں اس پر بات نہیں کرنا چاہتی۔ پھر واقعی ہم دوستوں نے دوبارہ اس موضوع پر بات نہیں کی۔ انٹر کے امتحان کے فوراً بعد فرحانہ کی شادی ہو گئی۔ میں ماما کے خوف سے اس شادی میں شرکت نہ کر سکی، باقی تینوں شادی میں گئی۔ پھر اس کے بعد ہم سے کوئی اس کا رابطہ نہ رہا۔ تھرڈ ایئر کے ایڈمیشن کا وقت آیا تو ماما نے پہلے مرتبہ میرے پسند کے مضامین اختیار کرنے کے لیے کہا، مگر میں نے انکار کر دیا۔ اب مجھے ضد سی ہو گئی تھی، سائنس سے پڑھنی ہے اور خود کو ثابت کر کے دکھانا ہے۔ لبنہ اور وردہ نے سائنس پڑھنے سے کان پکڑ لیے اور ہماری کالج میں بی اے میں داخلہ لے لیا، جبکہ میں اور ارم یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لیا تھا۔ ارم بی اے آنرز کر رہی تھی، صرف میں مستقل مزاجی سے اپنے مقاصد پر ڈٹی ہوئی تھی۔ وقت تو بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہا تھا۔ لبنہ اور وردہ کی بی اے کرتے ہی شادیاں ہو گئی، جبکہ میں اور ارم نے اس شادیوں میں شرکت کی۔ لبنہ اپنے شوہر کے ساتھ کینیڈا چلی گئی، جبکہ وردہ یہیں کراچی میں تھی اور کبھی کبھار اس سے فون پر بات ہو جاتی تھی۔ پھر ابھی کچھ عرصے پہلے ارم ایم اے انگلش اور ایم اے میتھس کر کے فارغ ہوئی تھی۔ جس روز یونیورسٹی کا آخری دن تھا، اس روز ارم کے گھر اس کے کلاس فیلو
شہباز چودھری کی والدہ اپنے بیٹے کا رشتہ لے کر چلی گئیں اور ارم حیران رہ گئی کہ میری تو اس سے باخیریت کلاس فیلو بھی کبھی بات چیت نہ ہوئی۔ منگنی کے بعد پتہ چلا کہ موصوف یونیورسٹی کے پورے 4 سال ارم کے عشق میں مبتلا رہے ہیں، اور یہ ارم کا شکوہ بھی دور ہو گیا کہ میں کسی کو نظر کیوں نہیں آتی۔ 2 مہینے بعد اس کی شادی ہونے والی تھی اور آج کل میں اس کی شادی کی تیاریوں میں مصروف تھی۔ رہ گئی تو میں ان 6 سالوں میں بہت بدل گئی تھی۔ مما اور دادی جن کو مجھ سے شکایتیں ہی رہا کرتی تھی، اب مجھ سے بہت خوش تھی۔ مما خوش تھی کہ ان کی بیٹی نے ان کا نام ڈبویا نہیں، کچھ پڑھ لکھ کر دکھایا ہے، اور دادی یوں خوش تھی کہ اب میں اس کی پسند کے ڈھانچے میں ڈل چکی تھی۔ وہ سوگر اور گرداری کی شوقین۔ یہ گرداری اور کھانا پکانے کا شوق اچانک میرے اندر پیدا ہو گیا تھا۔ وہ تمام احباب جو میرے مستقبل سے مایوس اور ناامید رہا کرتے تھے، اب مجھ سے بہت خوش تھے۔ پاکستانی، انڈین، چائنیز کھانے بنانے میں نے مما سے سیکھ لیے تھے۔ اب فراغت کے دنوں میں بیکنگ اور کے کورس کر رہی تھی۔ فاطمہ چاول تابی سے دم کروانا، اس کے ہاتھ سے چاول نہیں بیٹھتا۔ دادی ممی سے کہتی، پاپا مما سے کہتے تم رہنے ہی دو، کوفتے آج تابی بنائے گی۔ پاپا کو میرے ہاتھ کے علاوہ کسی اور کے ہاتھ کی چائے پینا پسند نہیں کرتے تھے۔ پاپا اور ڈیڈی کا مشترکہ فیصلہ تھا کہ تمام خواتین شامل دادی کو کچن سے ریٹائرمنٹ لینی چاہیے۔ ایسے کمنٹ سن کر میں بہت خوش ہوتی اور زیادہ لگن اور محنت کے ساتھ نئی نئی چیزیں بنا کر سب کو کھلایا کرتی۔ آج کل کچن مکمل طور پر میرے کنٹرول میں آیا ہوا تھا۔ عمر ان 6 سالوں میں کبھی پاکستان نہیں آیا۔ ہر سال چھٹیوں میں اپنے دوستوں کے ساتھ کہیں نہ کہیں گھومنے چلا جاتا تھا اور میں سکون کا سانس لیتی تھی۔ ڈیڈی اور ممیاں خود ہی سال میں ایک مرتبہ جا کر اس سے مل آتے تھے۔ ایک مرتبہ دادی بھی ان کے ساتھ جا کر پوتے کا دیدار کر آئی تھی۔ 6 سالوں میں یہاں سے دور رہا تھا، مگر گھر والوں نے کبھی سے دور نہیں سمجھا تھا۔ دادی بھی آج بھی اس سے ویسا ہی عشق کرتی تھی، بس لاڈلے پوتے کی ضد کے آگے مجبور تھی، جو ان دنوں پتہ نہیں کون کون سے کورسز اور ڈگریاں لے کر اپنی قابلیت میں اضافہ کر چکا تھا۔ ان کا بس چلتا تو کبھی اپنے سے دور نہ ہونے دیتی۔ ان 6 سالوں میں شاید اس نے 6 مرتبہ ہی فون کیا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ اسے موقع ہی نہیں دیا جاتا تھا۔ کبھی دادی کو پوتے کی یاد آتی، کبھی ممی کو، کبھی مما کو بہت یاد ستاتی، کبھی اور کسی کو وہ یاد آ جاتا۔ یوں تقریباً ہر دوسرے تیسرے دن فون کھڑکایا جاتا۔ کبھی اگر اتفاق سے اس کا فون آیا تو خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ میں نے فون ریسیو نہیں کیا، اور کرنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ یہاں کسی فنکشن یا کسی موقع کی تصاویر اسے بیچی جاتی تو میں سب سے نظر بچا کر وہ تصویریں نکال دیتی جن میں ہوتی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ یہ سمجھے کہ میں اپنی تصویریں جان بوجھ کر بیچتی ہوں۔ مجھے اس کی ذہنیت کا اچھی طرح سے اندازہ ہو گیا تھا۔ ان گزرے ہوئے سالوں میں وہ کافی میچور ہو چکی تھی۔ مجھے اس بات کو تسلیم کرنے میں کوئی شرم محسوس نہیں ہوتی تھی کہ اس روز مما کا رویہ میرے ساتھ بالکل ٹھیک تھا۔ 16 سال کی عمر میں عشق اور محبت جیسے فضول کاموں کے لیے نامناسب تھی، مگر اپنی تمام تر سمجھداری کے باوجود میں اسے معاف کرنے کے لیے تیار نہ تھی، اس لیے کہ میرے دل میں آج بھی نفرت تھی، بے حد اور بے پناہ۔ میں اس کی طرف سے اپنا دل صاف نہیں کر سکتی تھی۔ میری زندگی میں وہ وقت نہیں آ سکتا تھا جب میں اس کے ساتھ ہاتھ ملاؤں اور اس کی تمام بھولی ہوئی باتوں کو بلا دوں۔ اس کی پڑھائی تو 4 مہینے پہلے ہی ختم ہو چکی تھی، مگر وہ سب کے بے حد اصرار پر آنے پر سے ٹال مٹول کر رہا تھا۔ سب واپسی کا کہہ کر تھک چکے تھے۔ ہر بار کوئی نیا بہانہ تراش دیتا اور میں سوچتی کہ یقیناً اس نے وہاں کسی امریکن یا کسی اور علاقے کی لڑکی سے شادی وغیرہ کر لی ہے۔ اب اس کا واپسی کا ارادہ ہی نہیں تھا۔ اپنی سوچ پر مجھے بہت خوشی ہوتی۔ دادی جو پوتے کے سر پر سیرا سجانے کی آرزو میں دن گن گن کر گزار رہی تھی، شادی کا سنیں گے تو اسے معاف نہیں کریں گی۔ اپنی تمام چوٹی کے باوجود بھی آج بھی میں اسے سب کی نظروں میں گرتا ہوا دیکھنا چاہتی تھی۔ بتایا نا کہ میں بڑی کینہ پرور ہوں، مگر وہ ایک مرتبہ تمام میرے اندازوں کو ختم کرتا ہوا واپس آ گئے، وہ بھی بالکل اچانک۔ اس کے بارے میں سوچتے ہوئے میں شاید میری آنکھ لگ گئی۔ مریم کی تیز آواز میری سماعتوں سے ٹکرائی تو میں جلدی سے اٹھ بیٹھی۔ آپ بھی کھانا لگ گیا، جلدی سے نیچے آ جائیں۔ میرے گھورنے کی پرواہ کیے بغیر وہ بڑے آرام سے
चिल्लाती हुई वापस चली गई। मैं बेड से उतरी और गुल को इसके साथ सामना करने के लिए तैयार करने लगी। इसके आने का सुनकर मेरा मूड खराब हो चुका था और मैंने कपड़े बदले बगैर ऐसे ही लेट गई थी। खुद को सामना करने की हिम्मत पैदा करने के लिए मैंने जल्दी जल्दी मुंह हाथ धोया, बालों में ब्रश किया, दुपट्टा सीधा करती हुई सीढ़ियाँ उतरती हुई डाइनिंग रूम में आई। मेज के गिर्द गिर्द के तमाम अफराद कुर्सियां संभाले बैठे हुए थे। माहौल बड़ा खुशी से भरपूर महसूस हो रहा था। सब कुछ ना कुछ बोल रहे थे। मुझे किसी ने आता नहीं देखा था। मैं खामोशी से आगे बढ़ी और अपनी कुर्सी पर बैठते हुए बतौर किसी का खास नाम लिए बगैर सलाम किया। वो जो दादी से कुछ कह रहा था एकदम मेरी तरफ मुतवज्जो हुआ। सलाम का जवाब फौरन यूं दिया जैसे मैंने बतौर खास इसे सलाम किया हो। मेरी तरफ देखते हुए बड़ी गौर से देखते हुए कहने लगा, कैसी हो ताबी? मैंने सरसरी अंदाज में इसे देखा और बोली, ठीक हूँ, आप कैसे हैं? इसका लहजा बड़ा फॉर्मल सा लिए मैंने कोशिश की। एक लम्हे के लिए उसने वो मेरे आप कहने पर हैरान हुआ, फिर फौरन अपनी हैरानगी छिपा कर बोला, ठीक हूँ मैं भी। फिर इसके बाद हमारे दरमियान कोई बात ना हुई। तो कहानी का अगला पार्ट सुनने के लिए मेरे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।